ਘਰੋਂ ਆਇਆ ਸਾ ਮਾਰ ਮੁਕਾਵਣੇ ਨੂੰ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇ ਲੈ ਚੱਲੋ, ਮਤੇ ਉਮਰ ਦੀ ਉਮਰ ਬਰਬਾਦ ਹੋਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਉਮਰ ਸਵਾਰ ਦੇ ਲੈ ਚੱਲੋ। ਕਰ ਗਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਸਮਾਂ ਦੀ ਵਿੱਚ ਰਜ਼ਾ ਵਸਨ, ਭਾਗ ਜਾਗ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇ। फरमाई तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर तेरा सब घराना नूर, कि दोस्ती कातल से भी मकतूल से याराना भी। इस साल मेरे गांव के मेले की भीड़ में जो गुम हुआ वो एक भिकारन का लाल था। उस फकीर को तलाश थी मताए खुलूस की, और मखलूक चुप रही कि ये मुश्किल सवाल था। आपने फरमाया खुद ही का सिर्र ने, हाँ इकबाल तर्जुमा करते हैं, खुद ही का सिर्र ने, हाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, खुद ही का तेग फिसा ला इलाहा इल्लल्लाह। अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, पर मुझे है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। और बहार हो के खिजा ला इलाहा इल्लल्लाह। और फिर बोल पड़े इकबाल और कहने लगे अगर ये दौर अपने इब्राहिम की तलाश में है, ये दौर अपने इब्राहिम की तलाश में, क्योंकि सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह। उस शाह मशरकैन की, उस नूर ऐन की मतलूब है जहां को क़यादत हुसैन की। हर सू यजीदियों का जमाने में जोर है, हर सू यजीदियों का। देखो बुजुर्ग क्या कहते हैं, हर सू यजीदियों का। एक यजीद था ना, हर सू यजीदियों का, उस शाह मशरकैन की, उस नूर ऐन की मतलूब है जहां को क़यादत हुसैन की। हर सू यजीदियों का जमाने में जोर है, मंशूर आज फिर है जरूरत हुसैन की। इकबाल ने कहा सतीजा कार रहा है अजल से ता अमरोज, चराग मुस्तफवी से शरार बूलहबी। वसल अच्छा है ना फिराक अच्छा है, महबूब जिस हाल में रखे वही हाल अच्छा है, जिस हाल में रखे वही हाल अच्छा है। आला हज़रत ने कहा था तू घटाए किसी के न घटा है न घटेगा, जब बढ़ाए तुझे बढ़ाने वाला अल्लाह देगा। जीम जान दा कुछ वसा नहीं हूं, जान यार नू दे ते शाद हो जा। इस दिल दे हैं फसाद सारे, दिल दिलबर नू दे ते आजाद हो जा। जो रखे आबाद ते रो वसदा, ते जदों करे बर्बाद बर्बाद हो जा। जो रखे आबाद ते रो वसदा, ते जेकर करे बर्बाद बर्बाद हो जा। कमर अच्छा है फलक पे न हिलाल अच्छा है, नजर भी ना हो तो दोनों से बिलाल अच्छा है। तेनू लब देया आप गवाचे, सानू अपनी खबर न कोई, साथों पारे कख गलियां दे, सानू आख दे लोग शुदाई, नंग नमूस दा साड़ के झोला, गल पहने ताज गदाई। आजम अपना आप गवाया ता यार ने चाती पाई। इधर आ सितमगर हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए। बाखुदा खुदा का यही है घर, नहीं और कोई मफर मकर। जो वहां से हो यहीं आके हो, जो यहाँ नहीं तो, जो यहाँ नहीं तो वहां नहीं। लगे वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवागर हुए थे, नए नवेले तरब के सरमा अरब के मेहमान के लिए थे। इकबाल कहता है जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं, सितम न हो तो मोहब्बत में कुछ मजा ही नहीं। पानी भरन सहेलियां रंगा रंग घड़े, पर असी भरिया उस दा जानिए जिस दा तोड़ चढ़े। नमाज अक्सा में था यही सिर, इया मानी हो अव्वल आखर, है दस्त बस्ता वो पीछे आदर, जो सल्तनत पहले कर गए थे। न हलीमा भेद खुला है ये, न मकाम में चूनो चरा है ये। तू खुदा से पूछ वो कौन थे, तू खुदा से पूछ वो कौन थे। तेरी बकरियां जो चरा गए, तेरी अजमतें जो बढ़ा गए, तेरी अजमतें जो बढ़ा गए। लिबासे आदमी पहना जहाने आदमी समझा, वो मुजम्मल बन के आए थे, तजल्ला बन के निकलेंगे। एक ही सफ में खड़े हो गए,
محمود و یاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بنداؤ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، اور تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ کہنے لگے کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے، پیندہ ہر پاسے اے ہوئی شور ڈٹھا، اللہ والے گالی مکا دیتی، تسا اور ڈٹھا تے اسا اور ڈٹھا۔ مارو مارو مار مکاو، کوئی عذر نہ پیش لے آواں، جے سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چلے ڈاواں۔ ہمارے نصیب، اللہ ہمارے مقدر ہے، جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ لنگ کئی مہینے تے برس گئے تے او دی دید نو دیدے ترس گئے، نہ عشق لگا سی کھیڑا کھیڑ دی نو، تے مینو کھیڑا بھول دیاں بھول گئیاں، میں کجل پایا سی یار دے ویکھنے نو، پھر او دی یاد چی روندیاں ڈول گئیاں۔ حیدر شاہ اس گلی کدے نہ رول دی، پر ہن تے رول گئیاں۔ باپ جنہاں دا کل ایمان بن کے لڑدا رہیا سی ہر میدان اندر، یہ حسن اور حسین پتہ کون ہے؟ باپ جنہاں دا کل ایمان بن کے لڑدا رہیا سی ہر میدان اندر، ماں جنہاں دی سجدۃ النساء ہوئے، نانا عرش تے جاوے مہمان بن کے، پتنا لئی تیاں لئی پردیس دے بابل، تے پتنا لئی جاگیراں، چپ رہنا منہ کچھ بھی نہ کہنا، اے تیاں دیاں تقدیراں۔ وہ تیری آنکھ یا سنگ ملامت کی چبھن، کون پہنچا ہے میرے درد کی گہرائی تک، دور شہرت میں تو یاروں نے کیا یاد بہت، ساتھ آیا نہ کوئی کوچے رسوائی تک۔ سب روگاں دا روگ محمد، اے جس دا نام غریبی، کنڈ ولا کے لنگ جاندے نی دوست یار قریبی۔ اکبر الہبادی کہتے مصیبت میں بھی اب یاد خدا ہم کو نہیں آتی، دعا منہ سے نہ نکلی بس جیبوں سے عرضیاں نکلی، تے ساری عمر ہی آٹا گھدا ہے تے لکھا کیتے پیڑے، ان وقت آیا تے محمد بخشا کوئی نہیں ہو بیٹھا نیڑے، یہ اندر چور ہے پانچ فقیروں کسے نہیں ماریا، اے ہوئی تے چور اندر دا۔ کچا رنگ للاری والا، اے جڑا چڑھ دا لیندا رہندا، عشق تیرے دا رنگ محمد چڑھ جائے پھر نہیں لیندا۔ میرا اس شہر عداوت میں بسیرا ہے جہاں، حامد فراز نے کہا میرا اس شہر عداوت میں بسیرا ہے جہاں، لوگ سجدوں میں بھی لوگوں کا برا سوچتے، رنگ چمن پسند نہ پھولوں کی تو پسند، ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے تو پسند، لیکن دل کے پھپھولے جل رہے ہیں سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ رہی ہے گھر کے چراغ سے، فرشتوں سے بنتا ہے انسان آگا مگر اس میں لگتی ہے محنت کچھ زیادہ۔ کک سواد نہیں مشری اندر، اسا کھنڈا می چکھ ڈٹھیاں، اینا ساریاں شیواں نالوں گلاں سجن دیاں مٹھیاں، اصلہ نال جے نیکی کریے نسلہ تاک نہیں بھول دے۔ کہتے ہیں ساون کی کالی راتوں میں جب بوندا باندی ہوتی ہے، وہ راتوں کو اٹھ اٹھ روتے ہیں جب خلقت ساری سوتی ہے۔ اقبال نے اپنے بیٹے کو دعا دی تھی، اس نے کہا تھا حیا باقی نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں، خدا کرے کہ رہے تیری جوانی بے داغ، خدا کرے کہ رہے تیری جوانی بے داغ۔ بریلی کے امام فرماتے نیچی نظروں کی شرم و حیا پہ درود، کہ بڑے شوق سے سن رہا تھا زمانہ، ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے، ہم نے ہی توجہ نہیں کی، ہم نے ہی بس اقبال سچ کہہ گئے، ذرا نم ہو تو مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی، تو جے کر محبوب دے نام دا ملے مینا، انہوں چولی پا لئیے پنجے سٹیے نا، تے جے کر یار دے نام دی ملے سولی، تے جھوٹا جھوٹ لئیے پچھاٹیے نا۔ کرتا مجھے سوز دے مجھے کسی شاعر نے کبھی وہ بیٹھا تھا تخیل میں تو دو چار شعر کہہ دیے تھے، کبھی اس نے کہہ دیے تھے، اس نے کہا تھا مجھے سوز دے مجھے ساز دے اور نیم شب کا نیاز دے، دم سجدہ خود کو میں توڑ دوں مجھے ایسا ذوق نماز دے، دم سجدہ خود کو ہی توڑ دوں مجھے ایسا ذوق نماز دے۔ مریں گے یا ماریں گے اس ناری کو، سنا ہے گالیاں دیتا ہے وہ محبوب باری کو، رات پوے تے بے درداں نو نیند پیاری آوے،
ਰਾਤ ਪਵੇ ਤੇ ਬੇਦਰਦਾਂ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਪਿਆਰੀ ਆਵੇ ਤੇ ਦਰਦਮੰਦਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਸੱਜਣ ਦੀ ਸੁਤਿਆਂ ਵੀ ਆਣ ਜਗਾਵੇ। ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਵੇਖ ਸੱਜਣ ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਉਹਨੇ ਤਾਜਾਂ ਵਾਲੇ ਦਰ ਦਰ ਰੋਲੇ ਮੰਗਤਿਆਂ ਤਖਤ ਬਿਠਾਵੇ। ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਹਾ ਅਕਲ ਆਖ ਦੀ ਝੁੱਗੇ ਨੂੰ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖ, इश्क आखदा बाल के सेकना चाहिए है। अब मियाँ साहब का शेर पढ़ने दो। वो कहा करते हर मुश्किल दी कुंजी यारो हाथ मर्दां दे आई, हर मुश्किल दी कुंजी यारो हाथ मर्दां दे आई, ते मर्द नजर करे जिस वेले मुश्किल रहे ना काई करेगा। अखां जदों मीटियां जमाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना बेगाना मैनू रोवेगा। ਜਦੋਂ ਨਾ ਮੈਂ ਦਿਸਿਆ ਮੈਖਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਜਾਮ ਟੁੱਟ ਜਾਣਗੇ, ਇਹ ਮੈਖਾਨਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋਵੇਗਾ। ਕਈ ਲੁਕ ਲੁਕ ਰੋਣਗੇ ਤੇ ਕਈ ਬੁੱਕ ਬੁੱਕ ਰੋਣਗੇ। ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਯਾਣਾ ਤੇ ਸਿਆਣਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋਵੇਗਾ। जाने किस उम्र में जाएगी ये आदत मेरी कि रूठना उससे तो औरों से उलझते फिरना। जख्म पे जख्म खा के जी, खूने जिगर के घूंट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है को दिल लगी नहीं। आया मजनू बन के विच बाजारां, कदी कखां वांग रुलाए ते कदी कुहाया कुंभा सारा, सिर नेजे उत्ते चढ़ाए। सजना यार मनाउण दी खातर असां की पेश वटाए। नहीं रब दा तालब कोई नहीं मिलिया, जो मिले तालब ज़रदा हूँ। में इकबाल ने कहा था तेरी निगाह नाज से दोनों मुराद पा गए, अकले गियाबो जुस्तजू इश्के हुजूरो इस तरह। अपनी जुबान यार मन तुर्की और मन तुर्की भगोयम। मियाँ साहब कहते हैं मेरी कब्र में भी ये दुआ रही, कब्र मेरी ते मेरे अब पीरा, जे कर पावे फेरा, कब्र मेरी ते मेरे अब पीरा, जे कर पावे फेरा, कब्र दे विचों हड्डियां उठ के मुजरा कर सन तेरा। मैं कोजी ते मेरा दिल बर सोना, क्यों कर उसनू भावां, ओ वेड़े मेरे वड़दा नाही, मैं पई लख वसीले पावां। कि पैगंबर तो रखता है दिलों की भी खबरदारी। ख्याल आया मुसलमान नेक व बद पहचान जाते हैं, और मोहम्मद आदमी के दिल की बातें जान जाते हैं। माते बेनिशानों का निशान मिटता नहीं, मिटते मिटते भी नाम हो ही जाएगा। तू फिजाए बद्र पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कितार अंदर कितार अब भी, और आज भी हो अगर इब्राहिम का ईमान पैदा, तो आग कर सकती है अंदाजे गुलिस्तां पैदा। इकबाल कहने लगे अदाए दीद सिरापा नियाज थी तेरी, और किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी। हुजूर बड़ी प्यारी, क्या बात है, क्या बात है। मुख चंद बदर शाह शानी है, मथे चमक दी लाट नूरानी है, काली जुल्फ ते अख मस्तानी है, मखमूर अखी हैं मद भरियां। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, माँ अजमला का माँ अकमला का। और जो आखिर में बात की वो बड़ी बड़ी मुनफरद है, किथे मेहरे अली ते किथे तेरी सना, मुश्ताक अखी किथे जाड़ियां। फिर कहने लगे कोई मिसल ना ढोलन दी, तू चुप कर मेहरे अली इथे जा नहीं बोलन दी, तू चुप कर मेहरे अली इथे जा नहीं। लम जाती नजीर का फी नाजरिन मिसले, तू नशुद पैदा जाना इथे जा नहीं बोलन दी। कोरे वर्क किताब नहीं हुंदे, पत्थर दिल गुलाब नहीं हुंदे। बुलिया पहलों ही सोच के लाई, फिर यारा नाल हिसाब नहीं हुंदे। इट सिट ते पखड़ा कवार गंदल। ये है मेरे तजर्बे का हासिल, यहाँ कोई बावफा नहीं है। ये है मेरे तजर्बे का हासिल, यहाँ कोई बावफा नहीं है। शरीक बज़्मे सुखन कई है, मगर कोई हम नवा नहीं है। और शोरश कहने लगे हमारी मेहनत निज़ाम में ज़र के बुतों में तकसीम हो गई है। मेहनत कोई करता है और तकसीम
کہیں اور ہوتی ہے. ہماری محنت نظام میں زر کے بتوں میں تقسیم ہو گئی ہے. ہم اس طرح سے جی رہے ہیں، ہم اس طرح سے جی رہے ہیں کہ گویا ہمارا کوئی خدا نہیں ہے. ہم اس طرح سے جی رہے ہیں گویا کوئی ہمارا خدا نہیں ہے. کہنے لگے اٹھاؤ پرچم، بڑھاؤ گھوڑے، لگاؤ نعرے، چلاؤ خنجر، کہ ہم فقیروں کی آہزاری کو رہزنوں نے سنا نہیں ہے. اور پھر اس نے ایک بات کی، رمضان ہے، دوسرا عشرہ ہے، کر رہا ہوں میں بھی، اور اس کے لفظوں کی تائید کر رہا ہوں. شورش کہنے لگے ہماری اولاد کے مصائب تمہاری اولاد تک بھی پہنچے. اگر ہمارے بچوں کو دکھ ہے نا تو کہنے لگے ہماری اولاد کے مصائب تمہاری اولاد تک بھی پہنچے. ہمارے ذیشان رہنماؤ، یہ آرزو ہے، دعا نہیں ہے. یہ آرزو ہے، یہ دعا. ہماری اولاد کے مصائب تمہاری اولاد تک بھی پہنچے. ہمارے ذیشان رہنماؤ، یہ آرزو ہے، یہ میری دعا، یہ میری دعا نہیں ہے. مقابلے کی تو جو بات ٹھہری تو آؤ پھر فیصلہ ہی کر لیں. مقابلے کی جو بات ٹھہری تو آؤ پھر فیصلہ ہی کر لیں. غریب لوگوں پہ ہنسنے والوں، ہمارے دامن میں کیا نہیں ہے. اگر میدان میں غریب اتر گئے تو پھر تمہیں بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی. کہنے لگے غریب لوگوں پہ ہنسنے والوں، ہمارے دامن میں کیا نہیں ہے. غریب ماں باپ کے گھرانوں میں ہم نے بے شک جنم لیا ہے. یہی خطا ہے ارے او لوگو، مگر یہ کوئی خطا نہیں ہے. یہی خطا ہے ارے او لوگو، مگر یہ کوئی خطا نہیں ہے. تمہارے سینے میں دل تو ہوگا، تمہارے سینے میں ہوتا ہے ویسے ان کے سینے میں. شورش نے شکوہ کیا. کہنے لگے پہلے تو کہنے لگے ہو، اس نے بھی پکی بات نہیں کی. کہنے لگا شاید ہو، تمہارے سینے میں دل تو ہوگا، جو ہو سکے تو اسی سے پوچھو. تمہارے سینے میں دل تو ہوگا، جو ہو سکے تو اسی سے پوچھو کہ تم نے جو قوم سے کیا ہے تم ہی کہو ناروا نہیں ہے. تم ہی بتاؤ برا سلوک نہیں جو تم نے قوم سے کیا ہے. کہنے لگا یہ آرزو کرم اور میں آپ سے کروں، یہ بھیک اس کو دیجئے جس کا خدا نہ ہو. عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرف دھوم دھام، کان جدھر بھی لگائیے تیری ہی داستان ہے. فرمانے لگے راتی جاگیں تے شیخ صدامے، راتی جاگ دے کتے تیتھوں اتے، مالک دا در مول نہیں چھڑ دے، پاویں مارو 100 جتے تیتھوں اتے. ایک برکی دا قدر پچھانن، پاویں مالک ہو من ستے تیتھوں اتے. اٹھ بلیا چل یار منا لے، نہیں تے بازی لے گئے نہیں کتے. سہ نفل نمازاں پڑھیاں، ظالم نفس نہ مردہ ہو. اے بان فقیروں کسے نہیں مارے، آئے ہوئی چور اندر دا ہو. او چھوڑ دے بھائی لوگوں کا مذاق اڑانا، نہ کسی کے حال پہ طنز کر، نہ کسی کے غم کا مذاق اڑا. وہ جسے چاہے جیسا نواز دے، یہ مزاج لطف رسول ہے. میاں صاحب نے کہا تھا جتن جتن ہر کوئی کھیڑے، او کدی ہارن کھیڑ فقیرہ، جتن دا مل کوڈی پیندئی ہارن دا مل ہیرا. جس دور میں لٹ جائے غریبوں کی کمائی، اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے. مرید بیچارہ تو رو رو کے ہو گیا تائب، کاش اس پیر مغاں کو بھی مل جاتی توبہ کی توفیق. نہ ادھر ادھر کی تو بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے رہزنوں سے غرض نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے. اور ایک عظیمت ہوتی ہے کہ اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. حج بھی کیتی جاندے ہو، نال لہو بھی پیتی جاندے ہو، کھا کے مال یتیماں دا پیج مسیتی جاندے ہو. پھٹ دلاں دے سیندے نہیں، ٹوپیاں سیتی جاندے ہو. نفس تے چھری پھیر دے نہیں، دمبے کیتی جاندے ہو. فرض پلائی بیٹھے ہو تے نفلاں نیتی جاندے ہو.
दसो ते सही बुले नूए की कुछ कीती जाते हो। ये किस तरह का वतीरा अपना लिया है? 50 लाख हराम का कमाया और उसमें से 10 लाख मस्जिद भी दे दिया, कई करोड़ हराम का कमाया और उसमें से। इकबाल ने कहा यार मशरिक हवस में गलता, शबाब उरिया शराब इसियां, इसे भी देखो गरी के इसियां, हम ऐसी तहजीब क्या करेंगे। और इकबाल कहने लगे तुम्हारी तहजीब खुद अपने खंजर से खुदकुशी करेगी, इसलिए कि जो शाख नाजुक पे बनेगा आशियाना वो ना पायदार होगा। कहते हैं जब भी की बीबी ने उनसे स्कूल ही की बात की, ये ना बतलाया कहाँ रखी है रोटी रात की। पता सारा सरदार नू कीतियां दा, पढ़दा ते पाया ही भला उसी। मेरे सखी हुसैन दी शान वेखो, ऐसा ते रुतबा ते किसी ने पाया ही नहीं। लखां होए शहीद जहान अंदर, हत्थां उत्ते ते किसे बाल कुहाया ही नहीं। मिंबरां उत्ते ते सारे कुरान पढ़ दे, चढ़ के नेज़े ते किसे सुनाया ही नहीं। तो ऐसा कोई महबूब कहीं होगा न कहीं है, बैठा है चटाई पे मगर अर्श नशी है। ख्वाब मेरी विच आया माही ते मैं ओदे गल विच पा लईयां बावां, ते डर दी मारी अख भी ना खोलां किते फेर विछड़ ना जावां। सदा बहार रवे इस बागे, कदे खिजा ना आवे, होवन फैज हजारां ताई, हर भुखा फल खावे। ना इनकार करी अज साकी, अज मौसम बड़ा सुहाना, ये तेरे कोल शराब पुरानी ते साडा दर्द भी बड़ा पुराना। ते सजना हस हस टाल ना सानू, असी पीतेओ बाज नहीं जाना। जेड़े महरम राज हकीकत दे ओ ते राज़े हकीकत खोल दे ही नहीं। ए जिन्ना वेखिया नहीं ओ करन गल्लां, जिन्ना वेख लिया ओ ते बोल दे ही नहीं। ते तेरे आगे हैं यूं दबे लचे फुसहा अरब के बड़े बड़े, कोई जाने मुंह में जुबान नहीं, नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं। कि पर्दों में वो पर्दा पोश रहे, वो अगर पर्दे उठा दे तो किसे होश रहे। जिन्हां दे दिल बर जानी विछड़न, कौन रोवे फिर थोड़ा। ये सब रोगां दा रोग मुहम्मद जिसका नाम विछोड़ा। इल्मे गैबे रसूल के मुनकर इस हकीकत को भूल जाते हैं। गैब माना कि राज है, लेकिन राज अपनों से कब छुपाते हैं। मिट्टी दा ते मिट्टी रहना ही एवं कादी बल्ले बल्ले, अज मिट्टी दे उत्ते बंदिया ते कल मिट्टी दे थल्ले। मैं सिरापा मखजन राज था और रहा था मुद्दतो राज। ये तो तेरा शौक के दीद कशा कशा मुझे खींच लाया मजाज में। सानू तख्त हजारे दी लोड़ की है, नाले की लगे शहर बंबोल दे नाल, असी अपनी बाल के सेकने आ, सानू की लगे किसे होर दे नाल। उठो बुलिया चल उत्थे वसीए जिथे वसदे नहीं सारे अन्ने, ना कोई साडी जात पछाणे ते ना कोई सानू मन्ने। इकबाल कहने लगे ना बचा बचा के तो रख इसे, तेरा आईना है वो आईना, ये शिकस्त हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में।